नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज के चैप्टर का टॉपिक है नवाकिसे वज़ू। नवाकिसे से मतलब ऐसी चीज़ें या ऐसी वजहात जिनकी वजह से वज़ू टूट जाए। सबसे पहली हदीस है हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हा रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तुक़बलु सलातुन बिग़ैरि तुहूर, वज़ू के बगैर नमाज कबूल नहीं की जाती। यानी कि अगर हम नमाज पढ़ रहे हैं और हमने वज़ू नहीं किया है तो वो नमाज बेकार है। नमाज तभी कबूल होगी जब वज़ू होगा। तो नमाज के लिए शर्त क्या है? वज़ू करना। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स का वज़ू टूट जाए जब तक वो वज़ू न करे अल्लाह ताला उसकी नमाज कबूल नहीं करता। मज़ी खारिज होने से वज़ू। सैयदना मिक़दाद रज़ी अल्लाह अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त फरमाया कि क्या मज़ी खारिज होने से गुस्ल वाजिब होता है या नहीं। तो आपने मज़ी खारिज होने से गुस्ल वाजिब करार ना दिया बल्कि फरमाया, अपना वज़ू मखसूस धो डालो और वज़ू कर लो। मज़ी होता है कि जैसे आप पेशाब या पखाने नहीं गए, वर्ड हम इसलिए एकदम क्लियर यूज़ कर रहे हैं कि आपको समझ में आए। तो पेशाब या पखाने के अलावा कभी कभी कुछ गंदगी जो निकल आती है उसको कहा जाता है मज़ी। तो अगर ऐसा आपको दिख जाए, गंदगी दिख जाए, तो उस वक्त क्या करें, आप वापस इस्तिंजा कर लें और वज़ू कर लें, लेकिन गुस्ल करने को यहाँ पे नहीं कहा गया। शर्मगाह को हाथ लगाने से वज़ू। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स शर्मगाह को हाथ लगाए बस वो वज़ू करे। यानी कि इस्तिंजे वाली जगह पे अगर हाथ लगा देंगे आप तो आपका वज़ू टूट जाएगा। नीयत से वज़ू। सैयदना सफ़वान बिन असाल रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया या हमें हुक्म देते थे कि हम सफ़र में अपने मोज़े 3 दिन रात न उतारें, लेकिन पेशाब पखाने और नींद में हम उन्हें पहने रखें। इस हदीस से मालूम हुआ कि नींद से वज़ू टूट जाता है, मतलब मोज़ा नहीं उतारना है और जितनी बार भी वज़ू करेंगे उतने बार मोज़ों पे मसह कर लेंगे सफ़र के दौरान। लेकिन अगर सो गए या टॉयलेट चले गए तो क्या होगा, वज़ू टूट जाएगा। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि जो शख्स सो जाए उस पर वज़ू वाजिब है। सैयदना अनस रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा के इंतज़ार में बैठे बैठे ऊँघते थे और वज़ू किए बगैर नमाज अदा कर लेते थे। तो सोने से, अच्छे से नींद से सो गया कोई, तब तो वज़ू ज़रूरी है, दोबारा करना वाजिब हो जाता है। लेकिन अगर बैठे बैठे ऊँघ आ जाए, और ख़ासकर अक्सर लोग मुसल्ले पे बैठे रहते हैं, वेट करते हैं नमाज का, तो उस टाइम उनको हल्की सी नींद आ जाती है, बैठे बैठे ऊँघ आ जाती है, तो उस कंडीशन में दोबारा वज़ू करना ज़रूरी नहीं है। हवा खारिज होने से वज़ू। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक ऐसे शख्स की हालत बयान की गई जिसे ख्याल आया, मतलब ख्याल आया, उसको कंफर्म नहीं था, बस उसको ऐसा लगा कि नमाज में इसकी हवा खारिज हुई है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज इस वक्त तक ना तोड़ो जब तक हवा निकलने की आवाज़ ना सुन ले या इससे बदबू महसूस ना हो। या तो अगर आपको स्मेल आ रही है या आपने आवाज़ सुन ली है तभी वज़ू टूटेगा। बस ख्याल आया, ऐसा फील हो रहा है तो वज़ू नहीं टूटेगा। और ये शैतान बहुत वज़ू से डालता है। नमाज पढ़ी है तो अभी लगता है अरे नहीं वज़ू नहीं है, अब लग रहा वज़ू टूट गया। तो जब से ये हदीस पता चली तब से बहुत सुकून हो गया, नहीं तो ऐसे बस लगता रहता है। और ये वसवसे कौन डालता है? शैतान डालता है। कै, नक्सीर और वज़ू। कै या नक्सीर आने से वज़ू टूट जाने वाली रिवायत को जो बुलुगुल मराम और इब्ने माजा इन किताबों में ये वाली हदीस है, उसका नंबर है 1221।
امام احمد اور دیگر محدثین نے اسے ضعیف کہا ہے، بلکہ اس سلسلے کی تمام روایت سخت ضعیف ہے۔ تو صحیح حدیث جب تک کسی چیز کے بارے میں نہیں ہو تب تک اسے فالو کرنا مست نہیں ہے۔ لہٰذا برات اصلیہ پہ عمل کرتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ خون نکلنے سے وضو فاسد نہیں ہوتا، یعنی کہ وضو نہیں ٹوٹتا۔ اور اس سے ریلیٹڈ ایک قصہ بھی ہے، ایک واقعہ ہے کہ جب وہ غزوہ ذات الرقہ میں پیش آیا تھا، جب ایک انصاری صحابی رات کی نماز پڑھ رہے تھے۔ رات کی نماز کون سی ہوتی ہے؟ عشاء کی بھی ہو سکتی ہے یا تہجد کی بھی ہو سکتی ہے۔ نماز پڑھ رہے تھے، کسی دشمن نے ان پر 3 تیر چلائے۔ وہ کر رہے تھے سرحدوں کی دیکھ بھال جو کی جاتی ہے، مطلب گارڈ والا کام کر رہے تھے کہ کوئی حملہ نہیں کرتے۔ دوسرا ساتھی ان کا سو گیا تھا، وہ کر رہے تھے نماز، ان کو دل کر رہا تھا پڑھنے کا، بہت ہی خشوع و خضوع سے وہ قرات کر رہے تھے۔ تو اسی وقت ان کے اوپر 3 تیر کسی دشمن نے ان کے چلائے، جن کی وجہ سے وہ سخت زخمی ہو گئے اور ان کے جسم سے خون بہنے لگا، مگر اس کے باوجود وہ اپنی نماز میں مشغول رہے۔ سوچیے کتنی اچھی نماز تھی ان کی کہ 3 تیر لگ گئے، لیکن ان کو اتنا اچھا لگ رہا تھا نماز پڑھنے میں کہ انہوں نے نماز کی نیت بھی نہیں توڑی۔ ہم تو ذرا سا کھٹ سے آواز بھی ہوتی ہے تو فوراً نماز توڑ کے جھانکنے لگتے ادھر ادھر، لیکن ان کی کتنا اچھا تقویٰ اور کتنی اچھی ان کی نماز رہی ہوگی کہ ان کو ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا تیر باڈی میں آ کے لگ گیا، لیکن انہوں نے نماز بھی نہیں توڑی، اور شاید اسی حالت میں ان کی موت آ گئی۔ تو کتنی بہترین موت رہی ہوگی۔ یہ دیکھیے، ہو ہی نہیں سکتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے کا علم نہ ہوا ہو، یا آپ کے علم میں یا واقعہ آیا ہو تب بھی انہوں نے نماز لوٹانے یا خون بہنے سے وضو ٹوٹ جانے کا مسئلہ بتایا، مگر ہم تک یہ خبر ہی نہ پہنچی۔ اس طرح سے تو نہیں ہو سکتا، کیونکہ صحابہ کرام کا واقعہ ہے۔ تو اس طرح جب سیدنا عمر رضی اللہ عنہ بھی جب ایک بار زخمی ہو گئے تھے تو آپ نے بھی اسی حالت میں نماز کنٹینیو رکھی، آپ نے نماز بھی نہیں توڑی تھی، تو حالانکہ آپ کے جسم سے بھی خون جاری تھا۔ تو یہ 2 جو واقعے ہیں، یہ روایتیں ہیں، اس سے ہم یہ پوائنٹ نکالتے ہیں کہ یا نقصیر سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ شرمگاہ کے سوا خون کا بہنا ناقص وضو نہیں ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر نماز میں وضو ٹوٹ جائے تو ناک پر ہاتھ رکھ کر باہر کی طرف لوٹو، اور اس کا مطلب ہے وضو کو دوبارہ کرو اور پھر نماز پڑھو۔ تو یہ سارے ریزنز ہیں جن سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، اور اس میں نہ یہ ہے کہ ہنسنے سے وضو ٹوٹتا ہے، نہ یہ ہے کہ شیشہ دیکھنے سے وضو ٹوٹتا ہے، جو آپ لوگ باتیں کہہ رہے تھے۔ تو ان سب چیزوں سے وضو ٹوٹنے کی کوئی حدیث ہمیں ابھی تک نہیں ملی۔ تو جو چیز حدیث یا قرآن سے نہیں ملے اس کو فالو نہیں کرنا ہے۔ کسی بات کے صحیح ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کی تصدیق آپ کو قرآن یا حدیث سے مل جائے، اور اگر نہیں ملتی ہے تو اس بات کو فالو نہیں کرنا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔